दूसरा सवाल नसरुल्लाह खान साहब की तरफ से आया है जो कि तिजारत करते हैं। उन्होंने सवाल किया है, कुछ लोगों का कहना है कि अल्लाह ताला ने अपने नबी को अपने नूर से पैदा किया है, वजाहत तलब है। इस बारे में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्लीक नूर से हुई, एक रिवायत ज़िक्र की जाती है। कश्फुल खिफा वगैरह में ये रिवायत ज़िक्र की गई है। अव्वल शैइन खलक़ल्लाहु नूर नबीका या जाबिर, कि ए जाबिर सबसे पहली चीज़ जो अल्लाह ताला ने पैदा की वो तेरे नबी का नूर है। और इसके बारे में हवाला ज़िक्र किया जाता है कि मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ में ये रिवायत है, लेकिन मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ में ये रिवायत सिरे से मौजूद ही नहीं है। इसीलिए इख्तिलाफ बहुत सारे लोगों की जो तहक़ीक़ में पढ़े इस रिवायत की, कुछ लोगों ने कहा कि पहले नुस्खों में थी बाद में निकाल दिए, कुछ ने कहा बाद में डाल दिया गया, लेकिन अब तक के कोई नुस्खा ऐसा मोतमद हमारे सामने नहीं आया। अहले इल्म ने इस बारे में ज़िक्र नहीं किया कि उसमें ये चीज़ मिल सके, तो इसको किसी ने भी सही नहीं किया। तारीख़ में किसी भी मोतमद किताब में हदीस मौजूद नहीं है। इस एतबार से कहा जा सकता है कि ये रिवायत सिरे से गैर मोतबर है। दूसरी बात ये कि अबू दाऊद की और दूसरी किताबों में रिवायत मौजूद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली चीज़ जिसको बनाया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि वो पहली चीज़ जिसको अल्लाह ने पैदा किया वो कलम है। अबू दाऊद में भी है, तिरमिज़ी वगैरह में भी रिवायत है। अव्वल शैइन खलक़ल्लाहु अल-क़लम फ़क़ाल उक्तुब फ़क़ाल मा अक्तुब, लंबी रिवायत है। इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं पहली चीज़ जिसको अल्लाह ने पैदा किया वो कलम था। अल्लाह ताला ने फरमाया लिख। उसने पूछा क्या लिखूं? अल्लाह ताला ने कहा कि तमाम चीज़ों की तकदीर अबद तक लिख। एक रिवायत में इला यौमिल क़ियामा, क़यामत तक के सारी चीज़ों की तकदीर लिख दे। तो इस रिवायत से अव्वल चीज़ जिसको पैदा किया गया कलम साबित होती है, और कोई और रिवायत मोतबर हमारे सामने नहीं है जिससे साबित हो सके कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर से पैदा किया गया। इसलिए ये कहना सही नहीं है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नूर से पैदा किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान थे और इंसान की तख्लीक मिट्टी से हुई है। इस एतबार से भी ये बात सही नहीं होती है। मज़ीद ये कि नूर की मखलूक और आग की मखलूक ने मिट्टी से बनी हुई मखलूक को सजदा किया है। तो फजीलत का जो पहलू है वो नूर की मखलूक साबित होने में नहीं है। अल्लाह ताला ने फरिश्तों और इबलीस को हुक्म दिया था कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें। फरिश्ते नूर से बने हैं, मुस्लिम की रिवायत है, और जिन्नात को आग से अल्लाह ने पैदा किया है, और आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा किया है, और उनकी औलाद भी मिट्टी वाली ही है। इस एतबार से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदम अलैहिस्सलाम की औलाद ही में से है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्लीक भी मिट्टी से हुई है। तो इस एतबार से नूर की तख्लीक के लिए और अव्वल और नूर से बनना, ये दो बातें हुई। अव्वल तख्लीक के एतबार से तो कलम की हदीस है, और नूर से तख्लीक के एतबार से खुद मिट्टी की आयत और हदीसें हम देखते हैं। तो इससे साबित होता है कि अब तक के तो ये साबित नहीं हुआ। नूर मोहम्मद भाई जो कि तालिबी में वो सवाल करते हैं, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर है या नहीं? अगर नहीं तो इमाम अस्क़लानी के ताल्लुक से आपका क्या अक़ीदा है, वज़ाहत फरमाइए। वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर मानते हैं, और क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन की तफसीर में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा नूर से मुराद आपकी ज़ात बताते हैं। तफसीर इब्न अब्बास अरबी सफ़ा, इसके ताल्लुक से आपका अक़ीदा क्या है? देखिए, जहाँ तक के ये आयत है, अब इसमें एक बात है, उसमें दो लोगों से इस्तिदलाल है। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास नूर और किताब मुबीन आ गई। इसकी तफसीर में अगर आप देखें ज़ादुल मसीर या तफसीर इब्न कसीर या दूसरी जितनी भी तफसीरें हैं, इब्न हजर का कौल मुझको नहीं मालूम, लेकिन क़तादा की तरफ इस बात की निस्बत मुतादिद तफासिर में है कि क़तादा जो ताबई हैं उनका कहना है कि यहाँ नूर से मुराद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन यहाँ पर ये बात समझने की है, जिन्होंने इस आयत में नूर से मुराद, तीन कौल हैं, पहले तो ये समझ लें मुफस्सिरीन के
اقوال جو اس میں ہیں نور سے متعلق اس آیت میں، ایک قول ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مراد ہے، قتادہ کی طرف اس کی نسبت ہے اور دوسروں نے بھی اس کو ذکر کیا ہے۔ دوسرا قول ہے اس سے مراد اسلام ہے۔ تیسرا قول ہے اس سے مراد قرآن ہے۔ اس معنی پر مفسرین کا کبھی اتفاق نہیں ہوا کہ اس سے مراد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ابن عباس کی تفسیر کے بارے میں آپ اگر تحقیق کریں تو علماء کے اقوال اس میں آپ کو ملیں گے کہ ابن عباس سے متعدد تلاميذ ان کی تفسیر ذکر کرتے ہیں، لیکن ابن عباس کی تفسیر جو ہے یہ بعض سندوں سے مقبول ہے، بعض سندوں سے نہیں۔ اگر ابن عباس کی وہ سند ہم کو مل جائے جس میں ان کا قول یہ ذکر کیا گیا ہے تب اس پر غور کیا جا سکتا ہے۔ تنویر المقباس میں سند نہیں ہے، میرے علم میں تو نہیں ہے۔ تنویر المقباس تفسیر ابن عباس جو ہے عام طور سے جو ملتی ہے تو اس میں کتنے اقوال ان کے بعض سند موجود ہے اور کتنے بے سند ہیں یہ دیکھنا ضروری ہے۔ قطع نظر اس سے اگر یہ ہم اس قول کو اختیار کر بھی لیں کہ اس سے مراد قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کہ اللہ کی طرف سے تمہارے پاس نور اور کتاب مبین آ گئی، تو اس میں نور سے مراد جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو لیا ہے انہوں نے کس اعتبار سے نور لیا ہے یہ غور کریں۔ مجال حق وغیرہ میں پڑھ رہا تھا تو اس میں متعدد مقامات پر علامہ آلوسی کا ذکر آتا ہے۔ آپ بیضاوی، آلوسی اور جتنی بھی تفاسیر ان میں غور کریں، جنہوں نے نور مراد لیا ہے انہوں نے بھی یہاں یہ کہا ہے کہ نور اس اعتبار سے کہ اس سے پہلے کا حصہ اس کی وضاحت کر رہا ہے۔ قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیر مما تخفون من الکتاب، کہ تمہارے پاس ہمارا رسول آ گیا جو بہت سی وہ باتیں واضح کرتا ہے جس کو کتاب میں تم چھپا دیا کرتے تھے۔ یہودیوں سے خطاب ہے اس میں۔ یہودیوں نے بہت ساری باتیں اللہ کی طرف سے آنے والی حق باتیں چھپا دی تھیں، اندھیرے میں ڈال دی تھیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آپ کی بعثت کے بعد وہ چیزیں اجالے میں آ گئی۔ آپ اس اعتبار سے گویا کہ نور تھے، یہی بات سب نے کہی ہے۔ میرے علم میں ایک بھی کوئی عالم ایسا نہیں ہے، ایک بھی کوئی مفسر نہیں ہے جس نے یہ کہا ہو کہ تخلیق کے اعتبار سے آپ نور تھے۔ آپ تبلیغ کے اعتبار سے، تبیین کے اعتبار سے، دین کی دعوت کے اعتبار سے، حقائق کے واضح کرنے کے اعتبار سے کوئی آدمی آپ کو کہتا ہے کہ آپ نور کی طرح تھے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نبی بنے، جب آپ نے دعوت دی تو بہت ساری باتیں جو چھپی ہوئی تھیں آپ نے اس کو سامنے کر دیا۔ بہت ساری باتیں جو اندھیرے میں پڑی ہوئی تھیں لیخرجہم من الظلمات الی النور، تاکہ اندھیروں سے نور کی طرف لے آئے۔ اللہ نے قرآن کو اس لیے نازل کیا ہے۔ تو محمد یہاں اسی لیے یعنی بعض نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مراد لیا ہے، اس سے بعض نے قرآن لیا ہے۔ یہاں پر جن لوگوں نے یہ مانا کہ یہاں نور سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نور سے پیدا کیا۔ انہوں نے کہا آپ نور کی طرح ہیں کہ جب نور اندھیرے میں آتا ہے تو چھپی ہوئی چیزیں کھل کے سامنے آ جاتی ہیں، اچھا برا سامنے آ جاتا ہے، سانپ رسی کا فرق سمجھ میں آتا ہے۔ تو نور کی یہ بات ہوتی ہے کہ وہ اندھیرے میں چیزوں کی حقیقت کو واضح کر دیتا ہے۔ یہی حیثیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ یہ تو قرآن میں اللہ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سراج کہا ہے، تو اس سے کس کو انکار ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سراج کہا ہے، آپ کو نور کہا ہے، اس سے کوئی انکار نہیں۔ لیکن آپ کے بارے میں جو نور کا عقیدہ رکھتا ہے وہ آپ کی اس دعوتی حیثیت کے طور پر نہیں رکھتا ہے، وہ آپ کے وجود اور آپ کی تخلیق کے اعتبار سے رکھتا ہے کہ آپ کو نور سے بنایا گیا، نور سے پیدا کیا گیا۔ ہم اس کو نہیں مانتے اس لیے کہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ کا وجود، آپ کی ذات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور کی طرح تھے کہ جیسے نور اندھیرے میں اجالا پیدا کر دیتا ہے، چیزوں کے حقائق واضح کر دیتا ہے، آپ کے اقوال و اعمال سے چیزوں کی حقیقت واضح ہو جایا کرتی تھی جیسے نور سے ہوتی۔ تو یہ تو ہم بھی مانتے ہیں، اور جنہوں نے اس کو مانا ہے نور سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات لیا ہے، انہوں نے بھی یہی مانا لیا ہے۔ آپ اس میں تحقیق کر کے دیکھ سکتے ہیں۔